नाज़रीन इकराम, अफ़गानिस्तान और अमेरिका के दरमियान होने वाली जंग एक ऐसी जंग थी जिस पर तमाम दुनिया की नज़रें लगी हुई थीं, क्योंकि एक तरफ तो चप्पल पाँव में पहने आम से लिबास में टखनों से ऊंची शलवार में मलबूस हाथों में AK-47 गन पकड़े हुए अफ़गान मुजाहिदीन थे जो महदूद तरीन वसाइल रखते थे, तो दूसरी तरफ दुनिया की सुपर पावर अमेरिका के फौजी अपने बेहतरीन यूनिफॉर्म और एडवांस मिलिट्री ट्रेनिंग के साथ जदीद तरीन और ख़तरनाक असलहा से लैस थे जिनकी कीमत बिलियंस डॉलर्स में थी। बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता था कि दुनिया की सुपर पावर अपने लामहदूद वसाइल को बरूए कार लाते हुए और अपनी बेहतरीन मिलिट्री फोर्सेस इस्तेमाल करते हुए चंद दिनों में ही अफ़गान मुजाहिदीन को ज़ेर करके अफ़गानिस्तान पर काबिज़ हो जाएगी। लेकिन अफ़गान मुजाहिदीन ने अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद करते हुए डट कर अमरीका का मुकाबला किया और अमरीकी मिलिट्री को नाकों चने चबवा दिए, और इस वक्त वो दुनिया की ताकतवर तरीन मिलिट्री फोर्सेस में शुमार हो चुकी है। जब अफ़गान तालिबान ने अमरीका को शिकस्त दी तो अमरीकी फ़ौजी अपने हथियार अफ़गानिस्तान में ही छोड़कर भाग गए, जिनकी मालियत बिलियंस डॉलर्स है। इनमें 75 से ज़्यादा बड़ी गाड़ियाँ, 200 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट और 6 लाख से ज़्यादा छोटे अमरीकी हथियार शामिल हैं। नाज़रीन, आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अफ़गान तालिबान के पास इस वक्त उन अफ़गानी लोगों के बायोमेट्रिक रिकॉर्ड्स, फिंगरप्रिंट्स और आई स्कैन्स भी मौजूद हैं जिन्होंने पिछले 20 सालों के दौरान अमरीका की मदद की थी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जिन अफ़गानी लोगों ने अमरीका को मदद फराहम की, इन्हें अमरीका ने कितने और किस नौयत के हथियार फराहम किए। इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान की वो मिलिट्री फोर्सेस भी शामिल थी जो कि बराह रास्त अमरीका के कंट्रोल में थी। अमरीका ने इन्हें बेतहाशा हथियार फराहम किए, जिनमें 6 लाख M16 असाल्ट राइफल्स, 1,62,000 कम्युनिकेशन इक्विपमेंट्स, रात को खुसूसी ऑपरेशंस के लिए 16,000 स्पेशल नाइट विजन गूगल्स, तकरीबन 1 लाख जदीद तरीन व्हीकल्स और 16,000 के करीब इंतहाई जदीद तरीन हसास हथियार शामिल हैं जिनका इस्तेमाल खुसूसी ऑपरेशंस के दौरान किया जाता था। एक मुहताद अंदाजे के मुताबिक इस वक्त अफगानिस्तान के पास 211 खुसूसी एयरक्राफ्ट मौजूद हैं, लेकिन मौजूदा इतलात के मुताबिक ये तादाद इससे भी कहीं ज्यादा है। इन एयरक्राफ्ट में ब्लैक हुक एयरक्राफ्ट, A-29 सुपर टेक्नो एयरक्राफ्ट और CC-28 लाइट अटैक एयरक्राफ्ट शामिल हैं। अफगानिस्तान इस वक्त दुनिया की ताकतवर तरीन मिलिट्री फोर्सेस रखने वाले ममालिक की सफ में शामिल हो चुका है। कुछ अर्सा पहले अफगानिस्तान की एक मिलिट्री परेड के दौरान अमेरिका की बख्तरबंद गाड़ियों, टैंकों और राइफलों के साथ दूसरे असलहा की भी नुमाइश की गई। जब ये असलहा और गाड़ियां गुजर रही थी तो इनकी रफ्तार इंतहाई सुस्त कर दी गई ताकि सोशल मीडिया के साथ साथ अफगानी अवाम और तमाम दुनिया पर यह साबित हो सके कि इस वक्त अमेरिका के तमाम हथियार न सिर्फ अफगानी तालिबान के पास मौजूद हैं बल्कि वो इनको कामयाबी के साथ इस्तेमाल भी कर रहे हैं। यह हकीकत जहां अमेरिकी मिलिट्री के लिए शर्मनाक है कि वो अफगानिस्तान से निहत्ते होकर अपनी जान बचाने के लिए दौड़ गए, वहीं अफगानिस्तान की बहादुरी और दलेरी की धाक भी दुनिया पर बिठा रही है। तमाम दुनिया इस हकीकत से आगाह हो चुकी है कि कहीं भी कोई जंग जीतने के लिए ना तो बेतहाशा सरमाए की ज़रूरत होती है और ना ही जदीद तरीन असलहा की और ना ही जदीद तरीन मिलिट्री ट्रेनिंग की हामिल फौज जंग जितवा सकती है, बल्कि जंगें जज्बे और हौसले से जीती जाती हैं, जो कि यकीनन अमरीकी फौजियों के पास मौजूद नहीं था। जबकि दूसरी तरफ अफगानिस्तान उस वक्त जंग से जलता हुआ अफगानिस्तान था जिसकी सड़कें पथरीली और नाहमवार होने के साथ साथ जंग की तबाहकारियों की वजह से टूट फूट का शिकार हो चुकी थी। उस वक्त अफगानिस्तान का बेशतर इलाका बंजर, खुश्क और बेआबोगया सहरा में बदल चुका था। अफगानिस्तान की मईशत एक लंबी जंग की वजह से मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी थी। अफगानी तालिबान के पास वसाइल की बेइंतहा कमी थी। इसके साथ साथ इनके पास जो असलहा और जंगी हथियार मौजूद थे वो बहुत ज़्यादा पुराने थे और इनकी हैसियत अमरीकी हथियारों के मुकाबले में सिफर थी। अमरीकी अफवाज वेल ड्रेस्ड यूनिफॉर्म होने के साथ साथ अपने हथियारों को चलाने की बेहतरीन महारत रखने वाली थी, जबकि अफगानिस्तान की जो फौज ट्रेंड थी इसका बेशतर हिस्सा भी अमेरिका खरीद चुका था और वो अपने ही मुल्क के खिलाफ काम कर रहे थे। ऐसे हालात में अफगानी तालिबान ने ना तो अपने महदूद वसाइल का रोना रोया और ना ही अपने पुराने हथियारों को देखकर हिम्मत छोड़ी, बल्कि उन्होंने अपनी बेहतरीन क़यादत के ज़रिए असर इन्हीं हथियारों और वसाइल को इस्तेमाल करते हुए अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद करते हुए अपने जज्बे और हौसले के साथ जंग को जीत लिया। न सिर्फ जंग को जीता बल्कि अपने दुश्मन का बेहतरीन असलहा हासिल करके इस वक्त पूरी दुनिया में एक बेहतरीन मिलिट्री फोर्सेस रखने वाले मुल्क के तौर पर उभर कर सामने आया है। तमाम दुनिया के लिए ये हैरानी की बात है कि एक मुल्क सिर्फ और सिर्फ जंग में जीते हुए असलहे के जरिए बेहतरीन मिलिट्री पोजीशन हासिल करने में कामयाब हो चुका है।
سوشل میڈیا کے ذریعے افغانی طالبان اپنی ملٹری فورسز اور ملٹری ٹریننگ کا مظاہرہ تمام دنیا کے سامنے کرتے رہتے ہیں۔ افغانی طالبان کی طرف سے دکھائی گئی ان ویڈیو کلپس میں جہاں ان کے پاس موجود اسلحہ کی نمائش کی جاتی ہے، وہاں ان کی خصوصی ملٹری ٹریننگ کو بھی دنیا کے سامنے دکھایا جا رہا ہے۔ تمام دنیا بڑی حیرت کے ساتھ افغانی طالبان کی اس ملٹری ٹریننگ کے مظاہرے کو دیکھ رہی ہوتی ہے کہ کیسے ایک ایسی فورس جس کی زیادہ تر افراد دنیاوی اعلیٰ تعلیم سے محروم ہیں، وہ کسی بھی کمانڈو یا جرنیل کی بہترین ملٹری ایکٹیویٹیز کرتے ہوئے دکھائے جاتے ہیں۔ اگر آپ ان ویڈیو کلپس کو جو کہ افغانستان کی طرف سے مسلسل میڈیا پر دکھائی جا رہی ہیں غور سے دیکھیں اور ان کو کمپیئر کریں کسی بھی ملک کی بہترین ملٹری فورسز کے ساتھ، تو آپ کو کہیں بھی ٹریننگ یا جدید اسلحہ کے استعمال میں کمی نظر نہیں آئے گی، بلکہ بعض اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ افغان طالبان دنیا کی سپر پاور کی افواج سے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دکھائی دیتی ہے۔ وہ افغانی طالبان جو کہ دنیا میں پسماندہ قوم کے طور پر جانے جاتے تھے اور جن کے لباس اور حلیے کو تنقید اور مزاح کا نشانہ بنایا جاتا تھا، انہوں نے اسی سادہ لباس میں ایک سادہ سی چپل پہن کر ایسی ملٹری ٹریننگ کا آغاز کیا جو کہ اس وقت پوری دنیا میں کہیں بھی دکھائی نہیں دیتی۔ افغانی فوجی جوان اس وقت پوری دنیا میں نوجوان نسل کے لیے ایک رول ماڈل بنے ہوئے ہیں۔ تمام دنیا میں نوجوان ان افغانی طالبان کی سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ملٹری ویڈیوز کو بڑے شوق اور جذبے کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ افغانی طالبان کا وہ حلیہ جو کہ ان کے لیے مزاح کا باعث بنا ہوا تھا، اب پوری دنیا میں اسے بہادری کا نشان سمجھا جانے لگا ہے۔ 20 سال تک جنگ کی تباہ کاریوں کا نشانہ بننے والا افغانستان اس وقت تمام دنیا کے لیے بہترین ملٹری فورسز رکھنے والا ایک ایسا ملک بن چکا ہے جو کہ دنیا کے کسی بھی ملک کے لیے ناقابل تسخیر ہے، کیونکہ اگر کوئی ملک مستقبل میں کبھی افغانستان پر حملہ کرنے کے بارے میں سوچتا بھی ہے تو وہ ایک بار ضرور امریکہ کے انجام پر نظر ڈالے گا، اور وہ یہ ضرور سوچے گا کہ اگر افغانستان کے طالبان اس وقت امریکہ کا یہ حال کر سکتے ہیں تو اب جب کہ وہ اپنی ملٹری فورسز کو بے انتہا طاقتور بنا چکے ہیں اور ان کے پاس جدید ترین ملٹری ٹریننگ بھی موجود ہے، تو اگر وہ اس وقت افغانستان پر حملہ کرتے ہیں تو ان کا انجام کیا ہوگا؟ افغانستان نے اپنی ماضی کی غلطیوں کو دہرانے کے بجائے ان غلطیوں سے سبق سیکھا اور سب سے پہلے اپنے آپ کو معاشی میدان میں مضبوط کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے ملک کی ملٹری فورسز کو طاقتور بنانا شروع کیا، کیونکہ وہ یہ حقیقت جان چکے تھے کہ اگر وہ ماضی کی غلطیوں سے سبق نہ سیکھیں گے اور معاشی طور پر طاقتور نہ ہوں گے تو مستقبل میں وہ کبھی بھی کسی ملک کے لیے تار نوالا بن سکتے ہیں۔ انہوں نے بہت سے ایسے میگا پروجیکٹس پر کام شروع کیا جو کہ انہیں معاشی طور پر مضبوط کرے اور ان کی وہ عوام جو کہ جنگ کی وجہ سے روزگار سے محروم ہو چکی تھی اسے روزگار کے مواقع فراہم کریں۔ اس کے دو فائدے ہوئے، ایک تو افغانستان میں بے روزگاری ختم ہوئی اور وہ معاشی طور پر مضبوط ہو گیا، اور دوسری طرف وہ اپنے اس سرمایہ کو جو ان میگا پروجیکٹ سے حاصل کر رہا تھا وہ اپنی ملٹری فورسز پر لگا کر اپنے ملک کے مستقبل کو محفوظ کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ انشاءاللہ ہم بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔